بسم الله الرحمن الرحيم والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون سبحان الله والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون سبحان الله ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पाक के बाद अपनी तारीफ प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह बाकायदा आगाज की चुके बाद एक नज़म बाद इंशाअल्लाह मौलाना साहब का बयान सुनते हैं और आखिर दुआ कराते खैरात का प्रोग्राम जी है मुकद्दीम नाल मालो सर कर फिदा